अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, हमें से ये सब बताइएगा कि परवेज इलाही साहब को इलेक्शन लड़ने की तो इजाजत मिल गई है। इंतहाबी निशान का क्या मामला बना? पता चला उनको गदा गाड़ी मिली। इंतहाबी निशान कहानी क्या है? देखिए जी, पहले तो नीचे से जब काम स्टार्ट हुआ तो इन्होंने मुख्तलिफ किस्म के ऑब्जेक्शन करवाए। रिटर्निंग ऑफिसर रिटर्निंग ऑफिसर से मिलके इन्होंने जो प्लानिंग की थी उस प्लानिंग के मुताबिक इन्होंने जो लोग हैं, आपको ही पता है कौन है इस मुल्क के बादशाह हैं, उन्होंने एक पहले एक 10 मरले के प्लॉट निकाले परवेज इलाही बादशाह से का। बड़ा इलेक्शन कमीशन परवेज इलाही इलेक्शन कमीशन को कह दें या इलेक्शन कमीशन के जो ऊपर बुजुर्ग बैठे हुए हैं उनको भी हम कह सकते हैं। इज्जत से तो बुलाना है ना, हमने मजबूरी है, हमने पाकिस्तान में रहना तो है ना। तो नीचे से रिटर्निंग ऑफिसर को कहे कि पहले 10-10 मरले के प्लॉट निकाले वफालिया के गांव में, लेकिन कहते हैं ना कि नकल के लिए भी अकल की जरूरत होती है। तो वो निकाले इन्होंने 28/11/23 को 3 ये प्लॉट। रिटर्निंग ऑफिसर ने खुद से ये रिटर्निंग इन्वेस्टिगेट क्योंकि देखिए उन्होंने खुद नहीं किया, एक कोई उनके पास एक ऑब्जेक्शन आया, लेकिन ऑब्जेक्शन में भी एसी है, एसी कर रहे हैं ना, एज आरओ का काम कर रहे हैं, उनकी तरफ से एक ऑब्जेक्शन फ्रीवुलस आया। उसके बाद इन्होंने नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट किए, ट्रिब्यूनल को मैनेज किया, वहां से रिजेक्ट कराया। उसके बाद ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट के फुल बेंच ने फैसला सुनाया। और एक मिनट, अभी आपने एक लफ्ज बोला है ट्रिब्यूनल को मैनेज किया। ये मैनेज का क्या आपने इल्जाम सर ये हमेशा से मैंने जिस तरीके से आप चेक कर लें, जिस तरीके साफ और शफाफ तरीके से सर, केसेस की हेयरिंग की है। जी जी बिल्कुल, हमें पता है साफ और शफाफ तरीके से पाकिस्तान में रहने के लिए आपको साफ और शफाफ नहीं चल सकते, आपको लोगों के कहने पे चलना है। आप यहाँ से चले जाएं, पहले चले जाएं सुप्रीम कोर्ट का, आप देख लें। मैं आपकी बात को देखें, ट्रिब्यूनल के पास 341 पिटिशनें आई, 300 उन्होंने अलाउ की, 300। तो आप इस तरह ना, ये आप कहाँ से कह रहे हैं 300 आई? 700 टोटल आई थी, 736 टोटल पूरे आई थी। पंजाब की बात, मैं लाहौर की, अब लाहौर के जिन जिन लोगों के पास थी हमें भी पता है क्या क्या चीजें थी, क्या बताया गया था कि ये लोग हैं जो पीटीए के मेन लोग हैं, इनको आप एविडेंस दें ना। इलेक्शन क्या करें। मैं अब जब रिजेक्शन उड़ा देते हैं, ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट के बेंच उड़ा के फेंकते हैं साइड पे कि ये कॉन्स्टिट्यूशन पड़ा है कि नहीं पड़ा है, फिर आगे क्या हुआ? फिर क्या हुआ? अब हाई कोर्ट के फैसले ने उनको इलेक्शन लड़ने की परमिशन ना दी परवेज इलाही को, और फिर ये सुप्रीम कोर्ट जब गया तो सुप्रीम कोर्ट ने ये उनके नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट किए, रीचेक ऑर्डर सेटिस्फाइड कर दिया, और ये कहा कि पाकिस्तान में इलेक्शन के अंदर लोगों को राइट है कि वो अपने बंदे नुमाइंदे लें। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस सईद मंसूर अली शाह साहब ने भी दिए हैं, अतर मनल्ला साहब ने दिया कि लो विल ऑफ द पीपल है, वो जिसको मर्जी वोट दें, चाहे वो बंदा जेल में बैठा हो, जो मर्जी हो। सो इस बेस पे नॉमिनेशन एक्सेप्ट हुए। अब अगला काम था कि इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन थी कि वो इनको इलेक्शन लड़ने दे, और उनके जो सिंबल है वो फॉर्म। अब 26 को हुआ, 26 को हमने एप्लीकेशन दी आरओ को, आरओ ने लेने से इनका। 26 को किस चीज के लिए एप्लीकेशन? 26 को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, ठीक है। 26 को हमने एप्लीकेशन दी कि परवेज इलाही को इंतखाबी निशान मोर अलॉट किया जाए। आपने ये दरख्वास्त की कि हमें मोर इंतखाबी दिया जाए, क्योंकि जो इलेक्शन एक्ट है, इलेक्शन एक्ट का 67 है, उसकी क्लास 1 है, बड़ी क्लियर है कि जो वो मांगेंगे उसको ही शैल भी डिलीवर दिया जाएगा। उसने हमारी एप्लीकेशन लेने से इनकार कर दिया, उसने कहा जी मैं नहीं ले सकता। क्यों नहीं? वो कई ऊपर से जो उसके ऊपर मसाइल थे जिनके अंडर वो काम कर रहा था, रोका। ये तो सादा सा मामला था, अगर आपने हमने उसके बाद वो रिजेक्ट कर सकते थे एप्लीकेशन। नहीं, रिजेक्ट करते हम उसके खिलाफ आए थे, लेकिन रिजेक्ट करने के लिए उन्होंने सुनी नहीं। हमने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर जो डीसी है उसको एप्लीकेशन दी कल 27 को जाके कि भाईजान ये इनको कहें डिसाइड करें, क्योंकि टाइम बड़ा शॉर्ट है। उन्होंने लेट आवर्स में हमसे रिसीव की, लेकिन हमने उसी दिन हाई कोर्ट पिटीशन फाइल कर दी। हमें पता था कि ये नहीं देनी, हाई कोर्ट उस दिन पिटीशन ही लगी, हाई कोर्ट पिटीशन फाइल हुई, आज जाके लगी। अब आज जब पिटीशन लगी तो इस दौरान रिटर्निंग ऑफिसर ने कौन सा इंतहाबी निशान अलॉट किया? अब उस दौरान रिटर्निंग ऑफिसर ने माशाल्लाह जल्दगी का मुजाहरा करते हुए उन्होंने परवेज इलाही साहब को एक गदा गाड़ी का इंतखाबी निशान दे दिया। इससे क्या इख्तलाफ है? गदा तो देखे ना, मैं एक मिनट, अमेरिकन जो है सियासी जमात, वहां पर भी एक सियासी जमात के पास गदा उनका इंतहाबी निशान है। ये तो कोई बुरी चीज है। देखिए वो नेशन है, और नेशन ने पिछले 50-100 साल में देखें तो उनका 2 पार्टीज का आ रहा है, एक पार्टी का गदा आ रहा है, एक का हाथी आ रहा है, वो सेपरेट एक चीज चल रही है। उनका तो इंतखाबी पार्टीज का, जिस तरह हमारे यहाँ शेर आपको गदा गाड़ी से क्या है? अब हमें इख्तलाफ कोई नहीं है, हमें इख्तलाफ यह है कि इलेक्शन एक्ट के अंदर एक चीज दी हुई है कि उसकी मर्जी के मुताबिक सिंबल दिया जाएगा। या तो हम पाकिस्तान में कहें कि इलेक्शन एक्ट नहीं होगा, कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होगा। अगर आप गदा गाड़ी की तशरीह करना चाहें, लेट्स सपोज परवेज इलाही साहब को गदा गाड़ी का निशान हाई कोर्ट की तरफ से कह देते हैं कि नहीं जी वो ले, तो क्या तशरीह करेंगे? मेरे ख्याल में हाई कोर्ट कम से कम अब इलेक्शन एक्ट से बाहर नहीं जाएगी और कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर नहीं जाएगी। अगर इन हालात के अंदर भी एक्ट और कॉन्स्टिट्यूशन को बाहर फेंक के हाई कोर्ट फैसला करेगी तो फिर हाई कोर्ट का अल्लाह ही हाफिज है। फिर हम यही कहेंगे कि इसका मतलब है ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट एज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की ओथ लेके बैठे होते हैं, वो फिर अंडर नहीं, इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। जो भी इंतहाबी निशान है ना, वो इस चीज की अक्कासी करता है कि वोटर्स को उन्होंने आगे लेकर जाना, वोटर्स के मसाइल को हल करना है।
تو اگر کسی کے پاس ٹانگا ہے، کسی کے پاس گدا گاڑی ہے، کسی کے پاس تیر ہے، تو یہ بھی ایک انتخابی نشان ہے. نہیں، انتخابی چودھری نشان ہے. صاحب کو آگے بڑھ کر الیکشن میں حصہ نہیں، لینا انتخابی چاہیے. نہیں، وہ لڑ رہے ہیں بجائے کہ اب الیکشن. litigation الیکشن میں آ نہیں، جائیں. لیٹیگیشن نہیں ہے، میرا رائٹ ہے. میرا کیا کانسٹیٹیوشن مجھے رائٹ نہیں دیتا کہ میرے اگر فنڈامنٹل رائٹس ہیں. ایکٹ کیوں ہے؟ الیکشن ایکٹ 2017 پارلیمنٹ نے بنایا ہے. اس کے اندر جب لکھا ہوا ہے کہ میں اپنی مرضی کا لے سکتا ہوں، میں اگر ایکس پارلیمنٹرین ہوں تو یہ شیل ورڈ یوز ہے، مجھے ملنا ہے، تو پھر میں اپنے رائٹ کے لیے کیوں نہیں ہوں گا؟ تو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یا تو بلے کا نشان ہوتا نا، تو پھر تو اب ضرور کہتے کہ یار یہ ہمارے رائٹ سلب ہوئے ہیں. آپ اپنی مرضی کا انتخابی نشان ہے. ہاں، مرضی کا میرا لکھا ہوا، میں ایکٹ سے باہر نہیں ہوں گا. ایکٹ میں جب لکھا ہوا ہے میں مرضی کا لے سکتا ہوں تو پھر مجھے کیوں نہیں ملے گا؟ کسی کو چمٹا ملا ہے، سر، جو کسی کو انہوں نے خود مرضی سے مانگے ہیں، مرضی سے مانگے، اس کی رائٹ لکھا ہوا ہے. ایکٹ تو ختم کر دیں. یہ بیٹھے ہائی کورٹ ہے، کل اڑا دے کہ الیکشن ایکٹ غلط ہے، اڑا دے تاکہ پھر الیکشن ہی ختم ہو جائے، سارا کچھ ختم کر دے. جب الیکشن لڑنا ہے، اب کتنے دن ہو گیا آپ کو انتخابی نشان الاٹ ہوئے؟ انتخابی نشان تو انہوں نے آج ہی لاٹ کی ہے. آج آج الاٹ کی ہے. آج ہی ہم نے چیلنج کر ہم تو چیلنج کیا کہ ہم نے پہلے چیلنج کیا تھا کہ ہماری پہلے پرویز صاحب سے مشاورت ہوگی تھی. نہیں، ہاں اپلیکیشن کیونکہ جس دن ہوا ہے کل سیٹرڈے تھا. سیٹرڈے انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے یہ پیکاک لینا ہے. ہم جیل میں بھی گئے، ملاقات کی، انہوں نے کہا یہی سمبل لینا ہے کیونکہ آلریڈی سنڈے کو جیل میں ملاقات. نہیں، سیٹرڈے کو تھی. سیٹرڈے کو 27 تاریخ تھی، آپ کو شاید بول رہے ہیں. 26 سی جس دن جو فرائیڈے کو ہائی کورٹ نے چودھری آرڈر. صاحب کو پتا چلا نا پروٹوکول کافی مل رہا ہے جیل میں. یہ آپ کو باتیں ہی ایسی پروٹوکول، اللہ آپ کو جیل بھجوائے. پھر میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا دے رہے ہیں. نہیں، میں نے میرے بات، آپ نے میری بات پوری نہیں سنی. میرے خیال زندگی میں نے پہلی دفعہ پرویز الہی کے بال سفید دیکھے ہیں، اور 77 ایئر کی ایج میں اس حالات کے اندر اگر ایک بندہ سٹینڈ لے کے کھڑا ہوا ہے تو دیکھیں، لائٹر سے ان کی سٹینڈ لے رہا ہے تو اپنے لیے نہیں لے رہا، اپنے عمر جتنی بھی ہے گزاری بیٹھے ہیں وہ پاکستان کے لیے کہ آپ جب ایک بات پہ سٹینڈ لیا ہے تو آپ کو سٹینڈ لینے سے کرنا ہوگا. چودھری صاحب نے چلے اسی بہانے یہ بتا دیں ملاقات میں پھر کیا کہا الیکشن سے متعلق. انہوں نے کہا یہ الیکشن ہو رہا ہے، الیکشن ہونا ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کی عوام 8 فروری کو بھرپور طریقے پہ نکلے گی. اور جن لوگوں نے پچھلے 16 مہینے کی جو گورنمنٹ تھی اس کے اندر جس طرح مہنگائی، بے روزگاری کو بڑھایا ہے، اور جو فنڈامنٹل رائٹس کے لیے، اور عمران خان جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنی جنگ نہیں لڑ رہا، پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، وہ ملک کی عوام کے لیے لڑ رہا ہے، تو اس کے لیے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ 8 فروری کو عوام نکلے گی اور بھرپور طریقے سے ووٹ ڈالے گی. اور انشاءاللہ لاہور ہائی کورٹ سے آپ نے کیا استدعا کی ہے؟ ہم نے استدعا کی ہے کہ ہمیں الیکشن ایکٹ کے مطابق ہم نے ایک اپلیکیشن دی ہے، اس اپلیکیشن کے مطابق ہمیں پیکاک ملنا چاہیے. اور نہیں، گدا گاڑی تو دیکھیں انہوں نے لاٹ کی ہے نا. ابھی ہم آپ کیا کہہ رہے ہو اس آرڈر کو؟ ہم نہیں، آرڈر تو سیٹسفائڈ ہی ہونا ہے کیونکہ ہماری اپلیکیشن ہے، ہماری اپلیکیشن کے مطابق ڈیسائیڈ ہونا ہے. اور ہماری اپلیکیشن سے مرضی تو نہیں کر سکتے، ایکٹ سے باہر نہیں جا سکتے. اگر وہ کریں گے، اگر کہیں گے ہم نے یہ کر دیا تو غلط ایکٹ کیا ہے، تو ہم اس کو کہیں گے جناب اس کو. ایک زمانے میں آپ کو پتا نا چودھری صاحب کے پاس سائیکل کا انتخابی نشان تھا، پورے سائیکل میں شہر میں سائیکلیں لگا دی گئی تھی. تو دیکھیں وہ سائیکل ایک پولیٹیکل پارٹی تھی، وہ ایک اکیلا ایک بندے کا نہیں تھا. میں پھر بات کرتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کا ہونا اور چیز ہے، انڈیپینڈنٹ کو دینا اور چیز ہے. جب ایک ایکٹ میں چیز لکھی ہوئی ہے کہ پارٹی، تو اس کو اس کے مطابق چلنا ہے. ہم کانسٹیٹیوشن اور ایکٹ سے باہر نہیں جا سکتے. اب کل اس کی ہیئرنگ ہوگی، کل ان کی ارلی کے بعد، ارجنٹ کے بعد عدالت نے جواب مانگا. عدالت نے ان کو الیکشن کمیشن کو یہ کہا ہے کہ آپ جن لے آئیں. اور میں نے یہ کہا ہے کہ میں کل یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے ان کی پرنٹنگ کمپلیٹ کرا لی ہے. انہوں نے کہا یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اس طرح کا جواب. شاید بلال حسن صاحب نے ہیئرنگ کی ہے. جی، آج شاہد صاحب نے اس طرح کی ہے، وہ انشاءاللہ بہتر ہوگا.